अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न जमाल साहिब शरफ़ कमाल पैगम्बर बेमिसाल शफ़ीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात पर। तो नाज़रीन इकराम, ये जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह बकरा की आयत है। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 183 है। इसमें अल्लाह ताला ने रोज़ों की फ़र्ज़ियत का हुक्म दिया है। तो क़ब्ल इसके कि हम इस पर कोई गुफ्तगू करें, आपसे ये हमारी गुजारिश है कि ये चूँकि बड़ा अहम मज़मून है, तो हमारी ये आपसे गुजारिश है कि आप इसको ख़ुद भी सुनें और इस वीडियो को आगे शेयर भी करें, दोस्तों अहबाब को भी इसमें शामिल करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि अल्लाह के दीन की तबलीग और तरवीज का काम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से आगे बढ़ाया जा सके। मुमकिन है हमारी ये छोटी सी काविश अल्लाह ताला को पसंद आ जाए और ये हमारे लिए निजात का बायस बन जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, आप पर रोज़े, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, जिस तरह तुम्हारे से पहले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। रोज़े जो हैं ये इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान में से एक रुकन रोज़ा है। जिस तरह नमाज की फ़र्ज़ियत है, हज की फ़र्ज़ियत है, इसी तरह रोज़े की भी फ़र्ज़ियत है। जिस तरह नमाज को छोड़ना गुनाह है, इस तरह रोज़े को छोड़ना भी गुनाह है। जिस तरह नमाज का इनकार कुफ्र में शामिल है, इस तरह रोज़े का इनकार करना भी कुफ्र में शामिल है। तो इसलिए रोज़ा एक इंतहाई अहम फ़र्ज़ है, रुकन है, इसके बगैर गुजारा नहीं है। फिर रोज़ा जो है ये एक तदरीजी मामले की सूरत में नाज़िल हुआ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में तशरीफ़ ले गए, तो वहाँ यहूद अशूर का रोज़ा रखा करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूछने पर उन्होंने बताया कि इस दिन हमें फ़िरौन की ग़ुलामी से निजात मिली थी, तो हम इसलिए ये रोज़ा रखते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम चूँकि मेरे भाई थे, मुझ पर उनका ज़्यादा हक़ है, लिहाजा इसको हम भी रखेंगे। तो मुसलमानों को भी रोज़ा रखने का हुक्म जुदा वो दिया। तो इस तरह मुसलमानों ने भी रोज़ा रखा। तो उसके बाद जब रोज़े 2 हिजरी में रोज़े फ़र्ज़ हुए, तो उसके बाद ये जो अशूर का रोज़ा था, इसकी जो फ़र्ज़ियत थी, जो वाजिबियत थी, जो ज़रूरी था, वो ख़त्म कर दिया गया और आदमी को उसकी अपनी ख्वाहिश पर छोड़ दिया गया कि कोई चाहे तो रख ले, कोई चाहे तो ना रखे। अलबत्ता जो रोज़े फ़र्ज़ किए गए उनको जो था उसको लाजमी करार दिया गया कि 30 रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, इसको हर हालत में रखने हैं। और इसके भी जो अहकाम है वो तदरीजी हैं। अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ अहकाम जो हैं वो दिए, लेकिन जो हम आपके सामने बयान करेंगे वो समझ लें कि ये फ़ाइनल अहकाम हैं जो अल्लाह ताला ने दिए हैं। तो रोज़े का
صوم جو ہے، صوم کا معنی ہے رک جانا، صوم یا سیام اس کا معنی ہے رک جانا، کسی بھی کام سے رک جانے کو صوم کہا جاتا ہے۔ صوم یعنی رک جانا، رک جانا صرف کھانے پینے سے رک جانے کا نام نہیں ہے، کسی بھی کام سے رک جانا جو ہے وہ صوم ہے۔ مثلا کھانے پینے سے رک جانا، سونے سے رک جانا، کوئی کام کرنے سے رک جانا، سفر سے رک جانا، آنے جانے سے رک جانا، یا کوئی اپنا بنیادی کام دنیاوی کام کرنے سے رک جانا، یعنی کسی بھی کام کے کرنے سے رک جانا، اسی کا نام صوم ہے۔ اور جو شریعت ہے اس شریعت کے مطابق صبح صادق سے غروب آفتاب تک کھانے پینے سے رکنا اور جماعت سے پرہیز کرنا، اس کا نام روزہ ہے۔ تو یہ تھے روزے کے بنیادی احکام جو اللہ تعالیٰ نے بتائے اور فرض کیے ہیں۔ اب اس کی تفسیر کچھ اس طرح ہے کہ روزہ کا جو حکم ہے وہ آدم علیہ السلام سے لے کر تمام انبیاء کی شریعت میں جاری رہا، صرف تعین ایام میں اختلاف ہے، یعنی کہ اس کے طریقہ کار میں فرق رہا ہے، اس کے اوقات میں فرق رہا ہے، لیکن روزے بہرحال ہر امت میں رہے ہیں۔ اور یہ دین اسلام کا ایک مکمل اور اہم رکن ہے، اور اہم رکن ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس سے نفس کی اصلاح ہوتی ہے، اور جو شریعت میں کام بہت بوجھل محسوس ہوتا ہے اس میں ذرا آسانی محسوس ہونے لگتی ہے، اور پھر اس میں مسلمانوں کو ایک تسلی اور دلاسا دیا گیا ہے، کما کتب علی الذین من قبلکم کہہ کر امت کو، مسلمانوں کو دلاسا دیا گیا ہے، تسلی دی گئی ہے کہ یہ مشکل کام صرف آپ کے لیے نہیں، آپ سے پہلے لوگوں پر بھی یہ فرض کیے گئے تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ ایک ڈال ہے، یعنی جس طرح ڈال جسم کی حفاظت کرتی ہے، اس طرح روزہ جو ہے وہ ایمانیات کی حفاظت کرتا ہے۔ لہذا جس کا روزہ نہ ہو وہ بے حیائی، جس کا روزہ ہو وہ نہ بے حیائی کی بات کرے اور نہ شور شرابہ کرے، اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ جہالت کی کوئی بات نہ کرے، اور اگر کوئی اسے گالی دے یا اس سے لڑے تو کہہ دے کہ میں روزہ دار ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے روزہ میں غلط گوئی یا غلط کاری نہ چھوڑی، یعنی جھوٹ بولا یا شریعت کے خلاف کاموں کو نہ چھوڑا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے کاموں کے مطابق اپنی زندگی کو نہ گزارا، دن کو نہ گزارا، تو اللہ تعالیٰ کو اس کے کھانے پینے چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں، یعنی اس کے روزہ رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر آپ نے روزہ رکھا ہے تو پھر آپ کو شریعت کی پابندی بھی کرنی ہوگی۔ اگر آپ شریعت کی پابندی نہیں کریں گے، یعنی روزہ رکھ کے گانے سنتے رہیں، اس روزے کا کوئی فائدہ نہیں۔ روزہ رکھ کر چغلی کریں کوئی فائدہ نہیں، روزہ رکھ کر جھوٹ بولیں تو کوئی فائدہ نہیں۔ اگر آپ نے روزہ رکھا ہے تو پھر ان غلط کاریوں سے آپ کو پرہیز کرنا ہوگا جو شریعت کے مطابق کام ہے، یعنی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ذکر و اذکار، صدقات و خیرات، ان چیزوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہوگا تاکہ آپ کے روزے کا جو حق ہے وہ ادا ہو سکے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔